अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक जमाना था कि पाकिस्तान में कैपिटल मार्केट्स में स्पेशली अगर स्टॉक मार्केट की बात करें तो इसमें बड़े क्राइसिस आया करते थे और ये क्राइसिस उनकी नौयत अमूमन शेयर्स की क्लियरेंस के हवाले से होती थी, ट्रेडिंग के हवाले से होती थी, उनकी सेटलमेंट के हवाले से होती थी। फिर एक इदारा नेशनल क्लियरिंग कंपनी जो है वो वजूद में आया, नेशनल क्लियरिंग कंपनी एनसीसीपीएल पाकिस्तान, और उसके बाद हमने देखा कि चीजें जो हैं वो बेहतरी की जानिब आई, ट्रांसपेरेंसी उनके अंदर आई और फिर सेटलमेंट के जो क्राइसिस थे वो रफ्ता रफ्ता कम हो गए या इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स जो हैं वो अपनाए गए। तो आज के प्रोग्राम में जरा इसी के ऊपर मैं बात करूंगा और अच्छा तो हमें यूं लगता है कि जनाब कैपिटल मार्केट्स खुद बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही होती, लेकिन अब जाहिर है कि पिछले 6 साल में ये बदतरीन साल साबित हुआ हमारे जो इस वक्त मुआशी हालात है, जो सियासी हालात है, उनकी वजह से। बहरहाल नेशनल क्लियरिंग कंपनी इस वक्त उसकी क्या परफॉर्मेंस है आज जरा डिस्कस करेंगे। चेयरमैन एनसीसीपीएल हुमायूं बशीर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये फरमाइएगा कि कैपिटल फरोग में इस वक्त नेशनल क्लियरिंग कंपनी क्या किरदार अदा कर रही है, थोड़ा सा जरा बैकग्राउंड दीजिएगा सर इसका। देखिए जी, ऑडियंस के लिए एक चीज जरा सा समझने की जरूरत है कि कैपिटल मार्केट्स और शेयर्स ट्रेडिंग के 3 बेसिक पिलर्स हैं। एक तो आपका स्टॉक मार्केट में ब्रोकर के थ्रू आप ट्रेडिंग वगैरह करते हैं और दूसरा पिलर आपका है जब उसकी सेटलमेंट और उसकी क्लियरिंग होती है, उसकी पेमेंट्स का हिसाब किताब होता है, कैपिटल गेन टैक्स का कैलकुलेशंस होती हैं और फिर उसकी रिपोजिटरी जो सीडीसी के पास तीसरा इदारा है जो उसके रिकॉर्ड्स इवेंचुअली रखता है सारे। तो उस सिलसिले में एनसीसीपीएल ने आखिरी 8-10 सालों में बहुत से मराहिल तय किए हैं और वी आर वेरी वेल ऑटोमेटेड नाउ इन मैनी एरियाज। तो उसमें फिर जो हमारे क्लाइंट्स हैं, कस्टमर्स हैं, हमारे प्राइमरीली तो हमारे ब्रोकर्स वगैरह हैं, पर कई क्लाइंट्स हमारे जो हैं एंड यूजर्स भी होते हैं, उनको हमने कई फैसिलिटीज पेश की हैं। अच्छा, पहले सर होता ये था कि कुछ शेयर्स वगैरह जो है वो प्लेज हुआ करते थे, ब्रोकर्स जो है अपने क्लाइंट्स के शेयर्स वगैरह प्लेज करा दिया करते थे। आपको याद होगा 2005 में इस तरह के क्राइसिस, 2011 में इस तरह के क्राइसिस। अब उसको किस तरीके से मैनेज किया गया, उसको किस तरीके से उसकी कंप्लायंस की गई है? देखिए जी, अब तो इतना क्लियर हो गया है। एक जमाने में तो आपका आईडी कार्ड भी नहीं था, आपका फिंगरप्रिंट, आपका सारा केवाईसी वाला जो डेटा था वो भी नहीं था, तो और डिफरेंट नामों से ट्रेडिंग होती थी और कोई हिसाब किताब जरा कमजोर था कुछ, और कभी कभार ये चीजें हो जाती थी जिसमें फिर इसका नुकसान हो जाता था इन्वेस्टर्स का। तो उसमें फिर ये ऑटोमेशन करके, रेगुलेशन चेंज करके, उससे थोड़ी कुछ लोगों को मुसीबतें शुरू में पड़ी हैं, लेकिन बड़ा रेजिस्ट किया गया था। मुझे याद है शुरू में बहुत ज्यादा इस चेंज को बड़ा रेजिस्ट किया गया था, लेकिन उसके बाद चीजें काफी हद तक बेहतर हो गई। जी, बिल्कुल रेजिस्ट किया गया। फोन नंबर लोग नहीं देना चाहते थे बैंक्स के। हमने कहा जी ट्रांजैक्शन सारी बैंक्स के थ्रू होंगी, जैसा डिविडेंड वगैरह हैं वो भी अब सब बैंक्स में ही जा रहे हैं। तो ये अब बहुत ट्रांसपेरेंसी इसमें आ गई है। फिर हमने सेटलमेंट गारंटी फंड बनाए थे कुछ सालों पहले, और उसमें सेवरल बिलियन रुपीस का हमारे पास फंड है। खुदा ना खासा कोई ब्रोकर का कोई कैश फ्लो का या कुछ डिफॉल्ट का इशू हो जाए तो एनसीसीपीएल एंड अदर कैपिटल मार्केट एजेंसीज कैन कम इन एंड स्टेप इन। ठीक है। अच्छा, अभी आपने तस्करा किया, कुछ फर्दर प्लान्स क्या हैं, कुछ सर्विसेज जो है आप अपने क्लाइंट्स को एडिशनल देना चाह रहे हैं, वो क्या प्लान्स हैं? देखिए, बेसिकली आजकल जो बहुत डिस्कशन हो रही है वो डिजिटल ऑन बोर्डिंग की हो रही है। हमारे जो हैं क्लाइंट्स वो बेसिकली जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं कराची, लाहौर, इस्लामाबाद तक महदूद हैं, लेकिन अगर आप कोई और चीजें देखें, बाकी शहरों के जो 10-15 और शहर हैं वहां से भी लोग आना चाह रहे हैं। बहुत से लोग हैं जो कि ऑनलाइन डायरेक्ट काम करना चाहते हैं। उस तरफ बढ़ने के लिए हमने फिर ये डिजिटल ऑन बोर्डिंग का सामान पूरा इंतजाम किया है, और फिर इसमें हमने ये चीज लॉन्च कर दी है। और अब हमारे इस साल ये हमारा पहला फुल ईयर था इसके एक्सपीरियंस का, और इस साल हमने कोई 45,000 जो अकाउंट्स हैं वो इस तरह से खोले हैं, जिसमें से 31,000 जो है वो ऑनलाइन खुले हैं। तो 70% तकरीबन जो अकाउंट्स हैं वो ऑनलाइन खुल रहे हैं,
فنگر پرنٹنگ یہ وہ سارا کچھ ہم آن لائن کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ یہ چیز سر دو چیزیں ایک تو یہ کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ فائنینشیل انکلوژن میں ایک اہم پارٹ پھر اس طریقے سے پلے ہو سکتا ہے. نمبر 1. نمبر 2, UIN, اب تو مجھے چیزیں یاد بھی نہیں آ رہی, ریکال کرنا پڑ رہا ہے, یونیورسل ایکسس نمبر, جو اس سے پہلے CDC وغیرہ میں ہوا کرتا تھا. میرے خیال سے میں آج اس ٹاپک پہ کوئی 8-10 سال بعد بات کر رہا ہوں. تو اس میں بھی ہمارا جو ریٹیل انویسٹر ہے, ریٹیل انویسٹر بیس نہیں بڑھا. CDC بھی اگر انڈیویجل کلائنٹس کی بات کریں, بنگلہ دیش کی ہم مثال دیتے ہیں, ہمارے یہاں تو میرے خیال سے 2.5-3 لاکھ بھی انویسٹر نہیں ہوں گے ریٹیل لیول پہ. اسٹاک مارکیٹ آپ کی ڈیمیچلائز ہو گئی, اور پھر بات تھی اس کی انٹیگریشن کی, کارپوریٹائزیشن کی, نئی کمپنیز لسٹ ہوں گے, نئے IPOs آئیں گے, ریٹیل انویسٹر بیس بڑھے گا. ایسا کچھ نہیں ہو سکا سر. بالکل, میں آپ سے ایگری کر رہا ہوں. اس میں دیر از اے لاٹ آف ورک ٹو ڈو, اور اس میں 3-4 سٹیپس ڈفرینٹ ڈائریکشن سے لیے جا رہے ہیں. فار ایگزامپل اسٹاک ایکسچینج PSX جو ہے وہ ایک نیا اپنا ٹریڈنگ انجن لگا رہا ہے, اور وہ انٹرنیشنل سولوشن ہے. بنگلہ دیش نے بھی وہی اب لگایا. پہلے ان کے پاس نیسڈیک کا تھا, ہمارا پاس لوکل سولوشن تھا. اب ہم یہ شنزن اسٹاک ایکسچینج کا سولوشن لگا رہے ہیں. اس میں فراڈ مینجمنٹ اور وہ والی چیزیں بھی ہوں گی جو کہ آن دا فلائی آپ کو ملیں گی. ڈیورنگ دا ٹریڈنگ بھی پتہ چل جائے گا اگر خدا نہ خواستہ کوئی اس میں گڑبڑ ہو رہی ہے. اچھا, آپ نے کہا یہ شنزن کا آپ سسٹم تو لگا رہے ہیں, بٹ وہ کہاں گئے اسٹریٹجک انویسٹر جو چائنا سے آپ نے لے کر آنے تھے؟ بڑی بات ہو رہی تھی کہ وہ انویسٹرز جو ہیں وہ آئیں گے, کدھر گیا سر وہ سارا؟ نہیں, وہ تو انویسٹر آئے ہیں نا, انہوں نے 40% شیئر ہولڈنگ لی ہے, اور انہی کا پھر ہم نے پیکج خریدا ہے ایٹ سم ویری گڈ ٹرمز. دے ور دا بیسٹ بیڈر. ہم نے 3-4 بیڈرز کو بلایا تھا, نیسڈیک, لنڈن اسٹاک ایکسچینج, سب کو بلایا تھا, اور جو ہمیں بیسٹ پرائز پرفارمنس سگنیفیکنٹ لگا تو ہم نے پھر چائنیز کے ساتھ کیا. لیکن انفارچونیٹلی سر یہ بھی میں جاننا چاہوں گا کہ اس سال آپ کے صرف 3 غالباً IPOs آئے. لاسٹ ایئر آپ کے 8 IPOs آئے تھے, ان سے آپ نے 20 ارب روپے جمع کیے. یہاں صرف 3 ارب کے فنڈ, 7 ارب کے فنڈز آپ جمع کر چکے. آپ کی جو شیئرز ٹریڈنگ ہے آن ایوریج اس وقت تقریباً 20 کروڑ یا 22 کروڑ شیئرز کی ہے, اور ویلیو اس کی 7 ارب کی ہے. اتنا سب کچھ کرنے کے بعد, انٹرنیشنل اسٹینڈرڈز اور ویوز اور یہ ساری چیزوں کے بعد بھی آج اگر ہماری مارکیٹس وہ پرفارم نہیں کر پا رہی تو ہم پھر بہت انڈر ویلیوڈ ہیں. بالکل ہم انڈر ویلیوڈ ہیں. پرائز ٹو ارننگز ریشو 4 سے کم ہے. اگر آپ والیوم دیکھیں 2020-21 میں ہمارا 610 ملین تھا والیوم, اور 19 بلین کی ویلیو ٹریڈڈ تھی. اس سال وہ گر کے 610 سے 286 رہ گیا تھا پچھلے جو 22 ہے, اور 10 بلین ٹریڈڈ ویلیو تھی. اور اس سال بھی تقریباً یہی نمبرز آئیں گے. جو اکنامک حالات آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں, کمپنیز کے پروفیٹیبلٹی, کمپنیز کے آپریشن, گاڑیوں کے پروڈکشن رک رہی ہے, آپ کے مینوفیکچرنگ پلانٹس رک رہے ہیں, آپ کے سیمنٹ کی مینوفیکچرنگ رک رہی ہے, آپ کے ایکسچینج, آپ کے انٹرسٹ ریٹس اگر 16% ہو گئے تو ایک جس نے 8% 10% پہ اپنی پلاننگ کی تھی, یا 12% پہ بھی اگر کی تھی, تو اس کو اب 18-20% پہ some of the businesses are not viable. ٹھیک ہے, یعنی جو لسٹڈ کمپنیز ہیں ان کی پروفیٹیبلٹی متاثر ہو رہی ہے 16% شرح سود سے, اور جو آپ کا ایکسچینج ریٹ ہے ڈالر کو لے کر, فورن انویسٹر جو ہے وہ ایک اس میں کچھ فیئر آف انون ہے کہ اس کے ریٹرن جو ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں. دیٹس دا سنگل ریزن کہ آپ کے یہاں نہ فورن انویسٹمنٹ آ رہی ہے اور نہ ہی آپ کے جو ڈومیسٹک انویسٹر ہیں وہ آگے بڑھ پا رہے ہیں. دیکھیے, ڈومیسٹک انویسٹرز ہیو موو ٹو 16% آپ کو رسک فری مل رہا ہے ٹی بلز اور بانڈز پہ. اور اگر پچھلے سال کا آپ 2022 کا آپ نمبر دیکھیں تو بیسٹ پرفارمنگ تو آپ کا گولڈ اور نیا پاکستان سرٹیفکیٹ جو روشن ڈیجیٹل ہے, اور $US میں انویسٹمنٹ, وہ 25 سے 40% وہ ریٹرن دے رہا تھا. اور اسٹاک مارکیٹ کا تو -10% ہوا ہے, اور بلکہ ریئل اسٹیٹ بھی صرف 10-12% ریٹرن دی ہے, اور بینکس کے اپنے ریٹرن بھی 12-14% ہے. تو گولڈ اور یہ ہیو اوور شیڈوڈ دا اسٹاک مارکیٹ. آخری 5 سال سے اسٹاک مارکیٹ کی پرفارمنس جو ہے اگر آپ نمبرز دیکھیں تو
एक आध साल में थोड़ा सा संभली थी, लेकिन जनरली इट्स वेरी वीक। बहुत शुक्रिया। हुमायूं बशीर साहब हमारे साथ मौजूद थे, चेयरमैन नेशनल ट्रेडिंग कंपनी पाकिस्तान लिमिटेड, और उनका भी यही कहना है कि इस वक्त पाकिस्तान के जो सियासी हालात हैं उनकी वजह से हमारी मईशत को बहुत बड़ा धचका लगा है। काश के हमारे हुक्मरान, हमारे सियासतदान इस बात को समझ लें। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। टिल देन टेक केयर। अल्लाह।